ब्रेक से वापसी पे आपको खुशामदीद कहेंगे। कुछ देर पहले बात हो रही थी कराची में पेश आने वाले आपसे चंद आप समझ लें कि लम्हे कबल ही अभी इत्तलात मौसूल हो रही हैं। इसके हवाले से मज़ीद बड़ा अफसोसनाक वाक़या कुछ देर पहले जो है पेश आया है। एक बम ब्लास्ट दोबारा से हुआ है शहर कराची के अंदर। दहशतगर्दी के निशाने पर शहर कराची है और अब से कुछ रोज़ कबल 12 मई का दिन था, जिस वक्त रात के पहर तकरीबन 11:15 या 11 बजे के करीब एक धमाका हुआ और उसके बाद अब से कुछ दिन के बाद ही एक और वाक़या बिल्कुल उसी नौइयत का धमाका हुआ है, और जिसके बारे में कुछ देर पहले हमारी गुफ्तगू हो रही थी हमारे नुमाइंदे से, जो हमें तफसील से आगाह कर रहे थे कि क्या सूरत हाल है। हस्पतालों के हवाले से हमने जो है मज़ीद गुफ्तगू करनी है। हमारी नुमाइंदा यहाँ पर हमारे साथ शाहीन सिद्दीकी साहिबा लाइन पर मौजूद है, उन्हें मैं खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया शाहीन, प्रोग्राम में हमें वक्त देने के लिए। शाहीन, आप मेरी आवाज़ सुन सकती हैं? जी बिल्कुल, मैं सुन रही हूँ आपकी आवाज़। शाहीन, ज़रा बताइएगा कि ये धमाका इससे पहले भी हुआ और बड़े अफसोस के साथ कहना ये पड़ता है कि जो हमारे सरकारी हस्पताल हैं वहाँ पर पहले ही बड़ा मुश्किल मरहला होता है किसी भी शख्स का इलाज करवाना, और अगर इस तरह के गैर मामूली वाक़यात रोनुमा होंगे तो क्या इक़दामात किए जाते हैं। और अब से चंद रोज़ कबल भी इसी नौइयत का एक धमाका हुआ था जिसमें बड़ी तादाद जख्मियों की थी, तो क्या इक़दामात हस्पतालों में किए गए हैं? आपके पास इसके हवाले से क्या तफसीलात है? मैं चाहूँगा ज़रा देखने वालों के साथ शेयर कीजिए। यासिर, जहाँ तक कोई भी हादसा या रौनुमा होता है शहर में या सूबे में जी, तो ये देखा गया है कि जो इमरजेंसी अस्पताल में लगाई जाती है फौरी तौर पर, जैसे आज ट्रामा सेंटर में सिविल अस्पताल की इमरजेंसी भी खाली करवा ली गई और ट्रामा सेंटर में भी जो है इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। तो इंतजामात, क्योंकि ये एक बड़ा वाकया होता है तो इंतजामिया पूरी इन्वॉल्व होती है, महकमा सेहत फौरी तौर पर इन्वॉल्व हो जाता है, तो फौरी तौर पर जो है वो इंतजामात देखे जाते हैं कि आया कि जख्मियों को कोई तिब्बी इमदाद में कोई फर्क ना पड़े। तो इस दफा पे ट्रामा सेंटर में जो है वो जख्मियों को लाया गया था और इमरजेंसी फौरन नाफिज कर दी गई थी और बाकी मरीजों को जो है वो वार्डों में शिफ्ट कर दिया गया था। लेकिन ये देखा गया है कि बड़ी तादाद में जख्मी लाए गए थे, 16 जख्मी लाए गए हैं यहाँ पर, जबकि एक खातून की हलाकत हुई है जिसमें 2 बच्चे शामिल हैं, 2 पुलिस एहलकार शामिल हैं। अगर हम बात करें जख्मियों की तो 3 की हालत नाजुक बताई जाती है, जिनको 2 को आईसीयू में शिफ्ट किया गया था और अभी भी वो 2 जख्मी उनकी हालत नाजुक है और उनको आईसीयू में मुंतकिल किया गया है। अच्छा शाहीन, एक चीज़ की मैं ज़रा वजाहत चाहूँगा, ज़रा इसके बारे में बता दीजिए कि जो 3 जख्मियों का भी आपने बताया, ये वो लोग थे जो कानून नाफिज करने वाले इदारे के लोग थे, या जो एएसआई समेत 2 जो सिपाही जिनका बताया जा रहा है, क्या ये वो लोग थे? उनके बारे में बताइएगा। और साथ ही ये ज़रा बताइएगा, ये खातून जिनके हवाले से ये बताया जा रहा है कि जो जाँबहक हुई हैं, उनकी क्या शनाख्त हो सकी है? जी बिल्कुल, उनकी शनाख्त हो चुकी है, क्योंकि अभी एमएलओ रिपोर्ट अभी जारी की गई है। जितने जख्मी थे उनकी एमएलओ कर दिए गए हैं और जो पोस्टमार्टम किया गया है खातून का, सोनिया उनका नाम बताया जा रहा है और वो राहगीर थी खातून जो अपने बच्चे के साथ जा रही थी। बच्चा कुछ देर के लिए उनसे हटा था और वो ब्लास्ट में उस वक्त जख्मी हुई। और ये भी मनाजिर देखे गए कि जब वो उनकी आखिरी सांसें ले रही थी तो वो बच्चा उनको जो है वो झंझोड़ रहा था अपनी वालदा को। तो जब उनको एम्बुलेंस में डाला गया तो उनकी सांसें बाकी थी, लेकिन उन्होंने एम्बुलेंस में ही दम तोड़ दिया था। जब अस्पताल पहुंची हैं तो वो जाँ बहक हो चुकी थी खातून, अगर जिनकी हम बात करें उनकी वो जाँ बहक हो गई थी। जबकि जख्मी जो है जिनकी आप बात करें, जिनको 2 जख्मियों को आईसीयू में शिफ्ट किया गया है, लेकिन अभी अस्पताल इंतजामिया से हमारी बात हुई है, उनका कहना यह है कि फिलवक्त हम नहीं बता सकते क्योंकि उनकी हालत बहुत नाजुक है और तिब्बी इमदाद दी जा रही है। और एक जख्मी को उसमें से ऑपरेशन थिएटर ले जाया गया है, जो शदीद जख्मी है, जिसकी बात 2 जख्मी जिनको ऑपरेशन थिएटर ले जाया गया है जो शदीद जख्मी है। ठीक है शाहीन, ये बताइएगा अगर हम बात कर ले तो वो 40 से 45 के दरमियान उनकी उम्र बताई जा रही है, जो शदीद जो नाजुक हालत है, जिनकी 2 जख्मी जिनको ऑपरेशन थिएटर आईसीयू से ऑपरेशन थिएटर मुंतकिल किया गया है। बिल्कुल ठीक है शाहीन, ये बताइए कि इस तरह के जब वाक़यात रोनुमा होते हैं तो अमूमन होता ये है कि जो आला हुकाम होते हैं, जो चीफ़ एग्जीक्यूटिव होते हैं या जो दीगर वज़रा होते हैं, वो ऐलानात करते हैं कुछ ज़ख्मियों को जो वो तिब्बी इमदाद दी जाएगी, जो क्रिटिकल होंगे उसके इलाज मुआलजे की सहूलियात हुकूमत की जिम्मेदारी होगी। ये क्या हुज्जत तमाम की गई है? कोई इस तरह का अभी तक बयान दिया गया है? देखिए, अभी तक नासिर हुसैन शाह ने जो है अभी बयान जारी किया है कि जख्मियों को जो है वो फौरी तिब्बी इमदाद दी जाए और
कोई भी मुश्किल जख्मियों को नहीं आए, कोई अद्वियात की कमी ना हो। तो ये अभी इस वक्त नासिर हुसैन शाह साहब का बयान आया, इससे पहले वजीर आला सिंध का बयान आया कि अस्पताल में फौरी जो है इमरजेंसी नाफिज कर दी जाए, अमले की कमी नहीं होनी चाहिए, अमले को फौरी तौर पर तलब किया जाए। तो हमारी एमएस से भी बात हुई, जो डायरेक्टर वहाँ के ट्रामा सेंटर के प्रोफेसर साबिर मेमन साहब हैं, उनसे हमारी बात हुई। उनका कहना ये था कि तमाम इंतजाम करवा दिए गए, अद्वियात वहाँ पर फौरी तौर पर जो है वो फौरी तौर पर पूरी की गई हैं। ऑपरेशन थिएटर्स खोल दिए गए थे, जितने वहाँ पर और जो मरीज थे उनको वहाँ से वार्ड्स में मुंतकिल कर दिया गया था, क्योंकि बड़ी तेजी से एम्बुलेंस ला रही थी और अंदर मुंतकिल किया जा रहा था। तो इंतजामात, हमारी साबिर मेमन से बात हुई, उनका कहना यही था कि बड़ी तादाद में मेडिसिन वहाँ पर प्रोवाइड कर दी गई थी और खून के कुछ एहतियात थे, तो ब्लड जो सेंटर वहां पर मौजूद है ट्रामा सेंटर में, वो भी खोल दिया गया था, क्योंकि बड़ी तादाद में जख्मियों का खून बहा था, जिसकी वजह से उनकी हलाकत वाकई हो सकती थी। तो ये थोड़ा सा वहां पर अस्पताल में देखा गया है कि वहां पर इंतजाम किए गए हैं प्रॉपर, जबकि जो सिविल अस्पताल का इमरजेंसी बिल्कुल अलग है, वो भी इमरजेंसी खोल दिया गया था और उस वक्त भी जो है जो बाकी मरीज थे उनको वार्ड में मुंतकिल किया गया था और वहां पर भी इंतजाम किए गए थे, क्योंकि एम्बुलेंस बड़ी तेजी से वहां पर मूव कर रही थी। तो यही देखा जा रहा था कि शायद खदशा यही था कि ज्यादा इसमें जख्मी होंगे, तो इंतजाम मुकम्मल कर लिए गए थे। एक चीज की और जरा हमारे देखने वालों के इल्म में ये बात आ जाए, क्योंकि एक बड़ा मसरूफ तरीन इलाका है और बहुत ही ज्यादा कंजस्टेड इलाका जो है ये अब बन चुका है, जहाँ पे बहुत सारे शहरी मसाइल हैं। अब ये भी बताया जा रहा था कि जब ये वाक़या रोनुमा हुआ है, जब ये धमाका हुआ है, तो जो वहाँ पर एम्बुलेंस सर्विस थी उसका वहां पहुंचना इंतहाई मुश्किल था। और फिर अकरम साहब कुछ देर पहले ये बता रहे थे कि लोगों ने अपनी मदद आपके तहत लोगों को या जख्मियों को वहां से मुंतकिल किया। ये बात किस हद तक दुरुस्त है और कितनी दुश्वारी आई है, जरा इस हवाले से भी मैं चाहूंगा जरा। जी बिल्कुल, हमारी एम्बुलेंस सर्विस से बात हुई थी क्योंकि वहां पर नियरेस्ट भी मौजूद थी, लेकिन बहुत कंजस्टेड गलियां हैं, क्योंकि वहां पर मार्केट मौजूद है। तो खारादर में गलियां बहुत छोटी छोटी हैं, लोगों ने बहुत छोटी छोटी गलियों में जो है वो दुकानें बनाई हुई हैं और जगह बहुत ज्यादा आगे घिरी हुई है, जिसकी वजह से एम्बुलेंस को कई घंटे लग गए वहां एम्बुलेंस को दाखिल होने में और जख्मियों को वहां से उठाने में। स्ट्रेचर ले जाए गए थे, जो एम्बुलेंस आई थी वो स्ट्रेचर अंदर लेके जा रही थी और पैदल चलकर आ रहे थे जख्मियों को एम्बुलेंस में डालने के लिए, क्योंकि बहुत कंजस्टेड एरिया है खारादर की। अगर हम बात करें तो बहुत छोटी छोटी गलियां हैं और वहां पर तजावुजात बहुत ज्यादा देखी जा सकती हैं। अगर हम खारादर की बात करें तो बड़ी तादाद में वहां पर तजावुजात हैं, जिसकी वजह से जख्मियों को ले जाना, अगर वहां कोई हादसा रुनुमा होता है तो बहुत ज्यादा जख्मियों को ले जाना एक मुश्किल घड़ी देखी गई है। ये बिल्कुल सच बात है कि खारादर में मार्केट में बहुत कंजस्टेड एरिया है, जहां से जख्मियों को ले जाया गया। काफी वक्त गुजरा, 1 घंटा तकरीबन पौना घंटा लगा एम्बुलेंस को सोचने में कि कहां से ले जाया जाए। फिर स्ट्रेचर बड़ी तादाद में अंदर ले जाए गए, फिर उसमें जख्मियों को बाहर लाया गया है। बिल्कुल ठीक है शाहीन। अब एक और बड़ा अहम नुक्ता है, यकीनन आपकी नज़र से ये गुजरा होगा, जो ज़ख्मी लाए गए हैं, इससे पहले जब माजी में जब धमाके हुआ करते थे, जो ज़ख्मी थे वो बॉल बेरिंग की वजह से ज़्यादा लोग जो है उसका शिकार हुआ करते थे। क्या इस तरह की कोई चीज़ अभी तक आपकी ऑब्जर्वेशन में आई है? ज़ख्मी जो हैं उनकी जो ज़ख्म है उनकी नौयत क्या बताई जा रही है? क्योंकि ये जो इस तरह के वाक़यात होते हैं, इसमें जो क्रिटिकल केसेस होते हैं बहुत देर से हील होते हैं। तो इनिशियल जो अभी तक जो ऑब्जर्वेशन आई है डॉक्टर्स की, वो क्या कहते हैं, किस नौयत के जो है वो ज़ख्म इन लोगों को आ रहे हैं? क्या वाक़यातन ऐसी कोई बात है कि जैसे बताया जा रहा था कि बॉल बेरिंग जो है वो धमाके में इस्तेमाल किए गए थे, इस चीज़ के कोई शवाहिद मिले हैं अब तक? जी बिल्कुल यासिर, ये आपने बिल्कुल सही नुक्ता उठाया है, क्योंकि हमारी एमएलओ से बात हुई है जिन्होंने जख्मियों को देखा है और एमएलओ बनाए हैं। उनका कहना यही था कि बॉल बेरिंग जो है वो इस्तेमाल किए गए हैं, क्योंकि जख्म बहुत गहरे जख्म है और जो जख्म देखे गए हैं वो इस तरह के हैं जिसमें ये शवाहिद मिलते हैं कि बॉल बेरिंग जो है वो इस्तेमाल किए गए हैं, क्योंकि बहुत ज्यादा शदीद जख्मी हैं लोग, जो देखा जा सकता है। मतलब अगर कीले पहले इस्तेमाल की जाती थी तो वो कम चोटें आती थी, लेकिन बॉल बेरिंग जो इस्तेमाल किए गए हैं तो जख्म बहुत ज्यादा है। मतलब जब जख्मी लाए जा रहे थे तो हमारी एमएलओ से वहां पर बात हुई थी जो ड्यूटी पर मौजूद है, उनका कहना यही था कि जख्मी बहुत शदीद जख्मी है, तो उनको पहले ट्रीटमेंट दिया गया, उसके बाद एमएलओ किए गए हैं वहां पर। बिल्कुल ठीक है शाहीन। अब सवाल ये पैदा होता है कि अब ये तो इंतहाई मुश्किल सवाल होगा, क्योंकि इससे पहले भी जो वाकया हुआ था अभी हम उससे पूरी तरह नहीं समझ लेते कि एक और हमला हो गया।
اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ خدا نہ کرے، اللہ نہ کرے، میرے منہ میں خاک، اگر آنے والے وقت میں کوئی اس طرح کا واقعہ ہوتا ہے، کیونکہ یہ ایک مسئلہ ہمیشہ سے رہا ہے، جیسا بھی آپ نے نشاندہی کی تجاوزات کی، یہ شہر کراچی کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، اور اس طرح کے جب اندھوناک واقعات ہوتے ہیں یا غیر معمولی واقعات ہوتے ہیں تو اس وقت اس کی ریئلائزیشن ہوتی ہے، اس چیز کا ادراک ہوتا ہے کہ یہاں سے تجاوزات کو ہٹانا ضروری ہے۔ سوال پوچھنے کا مقصد یہ ہے کہ آنے والے وقت کے لیے خدا نہ کرے اگر ایسی صورتحال ہوتی ہے تو محکمہ صحت کیا اس کے لیے تیار ہے؟ آپ کی آبزرویشن میں رہتی ہے، سول ہاسپٹل کا بھی آپ نے منظر پیش کیا، ہم جب بھی گزرتے ہیں وہاں پر گاڑی گزرنے کی جگہ نہیں ہے، تو کیا اقدامات کیے جاتے ہیں اور اس سبق واقعے سے کیا سبق سیکھ رہا ہے محکمہ صحت، کیا کر رہا ہے اس حوالے سے؟ دیکھیے یاسر، جہاں تک محکمہ صحت کی بات ہے تو وہ ہاسپٹل کو کیٹر کر رہا ہوتا ہے، لیکن جہاں تک تجاوزات کی بات ہے وہ بالکل، یہ تو بلدیات کا شعبہ ہے، بالکل ایسا ہی ہے۔ جی، KMC کا کام ہے کہ وہ اسپتال کے ارد گرد، کیونکہ ٹراما سینٹر ایک بہت بڑا سینٹر ہے، اگر آپ نے ٹراما سینٹر دیکھا ہوگا تو اس طرح کا ڈیزائن کیا گیا ہے کہ ایمبولینس فوری طور پر اسپتال کے اندر داخل ہو جاتی ہے، لیکن اگر ہم سول اسپتال کی بات کریں تو سول اسپتال کے ارد گرد اتنے ٹھیلے لگا دیے جائیں، اتنی تجاوزات ہیں کہ سول اسپتال کی ایمرجنسی میں لانا بہت مشکل ہو جاتا ہے ایمبولینس کو۔ اگر ہم بات کریں، یاسر آپ نے اچھا پوائنٹ آؤٹ کیا، اگر ہم بات کریں فیکٹریوں میں جو آگ لگی تھی تو وہاں پر بھی گلیوں میں ایمبولینس کو لانا، تجاوزات، ٹھیلے، تو بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ اگر کوئی اللہ نہ کرے کوئی حادثہ ہوتا ہے تو بڑا مشکل ہوتا ہے کہ وہاں سے زخمیوں کو لے کے جانا، کیونکہ زخمیوں کی جو خون بہتا ہے، اگر ان کی خون زیادہ باڈی سے نکل جائے تو ہلاکت ہو جاتی ہے۔ تو یہ ایک بڑا پوائنٹ ہے کہ زخمی جتنی جلدی اسپتال پہنچیں گے اتنی ان کی مطلب ان کی ریکوری ہوگی، اور خون کم بہے گا تو ظاہر ہے ان کے بچنے کے چانسز ہوں گے، لیکن جتنی دیر ہوگی، جتنی خون بہتا رہے گا، ان کے جسم سے خارج ہو جائے گا خون، تو ہلاکت اور پیچیدگیوں کے جو ہے وہ ظاہر سی باتیں امکانات زیادہ ہوں گے کہ ان کی جسم میں پیچیدگیاں بھی پیدا ہوں گی اور ہلاکت بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ خون بہت بڑی تعداد میں جسم سے نکل جانا، دماغ سے خون نکل جانا، شریانوں کے ذریعے خون نکل جانا، تو وہ ایک بہت بڑا المیہ ہے ہمارے یہاں کے تجاوزات۔ کراچی میں آج بھی سول اسپتال کے ارد گرد اگر آپ دیکھیں تو ناجائز پارکنگ بنائی ہوئی ہے سول اسپتال کے ارد گرد، جبکہ اگر ٹھیلوں کی اگر ہم تعداد دیکھیں تو بڑی تعداد میں جو ایمرجنسی کا راستہ آ رہا ہے سول اسپتال کا، وہاں بڑی تعداد میں ٹھیلے لگا دیے گئے ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے کہ اسپتال کے ارد گرد جو ہے وہ تجاوزات کا خاتمہ تاحال نہیں ہو سکا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے شاہین، بہت شکریہ آپ کا، آپ نے ہمیں وقت دیا۔ شاہین صدیقی ہمارے ساتھ لائن پر موجود تھی، ہماری نمائندہ، اور ہمیں بتا رہی تھی، بڑی تفصیل سے انہوں نے آگاہ کیا کہ اس وقت کیا صورتحال ہے، کتنے زخمیوں کو لایا گیا ہے، کتنوں کو ابتدائی طبی امداد دی گئی ہے۔ لیکن اب سوال یہ ہے، جیسے شاہین کیونکہ ان کی بیٹ یہی ہے، یہ ہیلتھ کے ایشوز جو ہے وہ دیکھتی ہیں، انہوں نے بڑی تفصیل سے بتایا ہے کہ عام جب روزمرہ جب یہاں پر ایکسیڈنٹ وغیرہ کے کیسز آتے ہیں تو بڑا مشکل ہوتا ہے، سرکاری ہسپتالوں کی صورتحال ویسے ہی بہت زیادہ کرٹیکل ہے، لیکن خاص طور پہ جب اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں تو اس صورتحال کو کنٹرول کرنا انتہائی دشوار گزار ہوتا ہے۔ تو بہرحال یہ صورتحال اب تک بتائی گئی ہے، خاتون کے جاں بحق ہونے کی اطلاع ہمیں ابھی تک ملی ہے۔ یہ ہماری جو نمائندہ یہاں پہ نمائندہ تھیں وہ ہمیں بتا رہی تھی کہ سونیا کے نام سے خاتون کی جو شناخت ہوئی ہے، اور ان کے ساتھ ایک بچہ بھی تھا جس کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ وہ بھی زخمی ہے۔ اس کے علاوہ اس میں جو پولیس کے لوگ تھے آفیشل سے، ایک ASI سمیت 2 لوگ اور مزید جن کے بارے میں بتایا گیا ہے، جو پولیس موبائل میں ویسے 4 لوگ بتایا جا رہا ہے کہ ڈرائیور بھی اس میں شامل تھا، لیکن وہ کیونکہ خوش قسمتی سے محفوظ رہا۔ اس کے علاوہ جو 3 لوگ تھے وہ زخمی ہوئے، اور اس کے علاوہ جو راگیر تھے وہاں پر، کیونکہ ایک بار پھر آپ کو بتاتے چلیں کیونکہ ایک بڑا گنجان آباد علاقہ ہے اور یہ شہر کی جو تجارتی جتنی بھی سرگرمیاں اس کا مرکز جو ہے اس کو سمجھا جاتا ہے، یہ اولڈ سٹی ایریا بھی اس کے قریب ہے، بہت بڑی تعداد آبادی کی یہاں پر رہتی ہے۔ لیکن ساتھ ساتھ ایک چیز اس کی ابھی نشاندہی کی گئی ہے، وہ یہ کہ شہر کراچی کے اندر گزشتہ چند سالوں سے، بلکہ ایک دہائی سے زیادہ یہ ہو چکا ہے کہ یہ جو تجاوزات کا مسئلہ ہے یہ بہت زیادہ سنگین ہو چکا ہے، اور کیونکہ اس شہر کی کوئی پراپر پلاننگ نہیں ہے، بڑی بدقسمتی ہے، بڑے افسوس کے ساتھ کہنا بھی یہ پڑتا ہے کہ اگر اس کو ٹھیک کرنے کے لیے ہنگامی اقدامات نہیں کیے گئے تو خدا نہ کرے اگر اس طرح آگے واقعات ہوتے ہیں، جیسے آگ لگنے کے اس سے پہلے بھی واقعات ہو چکے ہیں، تو ہنگامی حالات میں انتہائی دشوار ہوتا ہے کہ وہاں پر جو وہ طبی امداد دی جائے، یا اگر فائر فائٹنگ کرنی ہو تو انتہائی مشکل ہو جاتا ہے۔ اس سے پہلے بھی کراچی شہر کے اندر اس طرح کے واقعات ہوتے رہے ہیں، جس کے اندر مخدوش عمارتیں جو ہیں وہ منہدم ہوتی رہی ہیں، جس کے اندر بہت زیادہ تعداد میں انسانی جانوں کا ضیاع ہوا ہے، لیکن افسوس کے ساتھ وہاں پر بھی جو طبی امداد تھی یا جو جتنی بھی وہاں پہ جو لائف سیونگ فیسلٹیز تھیں وہ نہ ہونے کے برابر تھیں، جس کی وجہ سے نقصانات بہت زیادہ بڑھ گئے تھے۔ اب یہ شہری حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ کس طرح ان سارے معاملات کو کنٹرول
شامل کرتی ہے، اور ساتھ ساتھ یہ کہ اب آنے والے وقت کے لیے بہت زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے، اور بار بار یہ سوال ہو رہا ہے اپنے پروگرام سے بھی، مختلف پروگرامز میں بھی یہ بات کی جا رہی ہے کہ اس طرح کے واقعات کو رونے کے لیے ایک ٹھوس اقدامات کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ اس میں انسانوں کی بڑی تعداد جو ہے متاثر ہو رہی ہے۔ شہر کراچی یاد رہے کہ پاکستان کا سب سے زیادہ آبادی رکھنے والا شہر ہے، جس کی آبادی کم و بیش 3.25 کروڑ کے قریب جو ہے وہ پہنچ گئی ہے۔ تو بہرحال اگر اس طرح کی اگر خدا نہ کرے آگے صورتحال رہتی ہے تو اس سے نمٹنا یقیناً دشوار ہوگا، کیونکہ اس کے لیے ایک ٹھوس پلاننگ، میں بار بار یہ لفظ دہرا رہا ہوں کہ اس کی ضرورت ہے، اور اگر یہ نہیں ہوا تو پھر آگے صورتحال مزید پیچیدہ ہو سکتی ہے۔ باقی جو تفصیلات ابھی تک ہمیں موصول ہو رہی ہیں وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں، اور آگے بھی کرتے رہیں گے، مختلف بلیٹنز کے اندر اس میں مزید آپ کو اپڈیٹس دیتے رہیں گے۔ ہمارے نمائندے جو وہاں پر جائے وقوع پہ موجود تھے، انہوں نے بڑی تنگدہی کے ساتھ ہمیں جو ہے ایک ایک لمحے سے خبر سے ہمیں آگاہ کرتے رہے، ہمارے ساتھ لائن پر موجود رہے، اور ہمیں تمام تفصیلات انہوں نے جو واقع جائے وقوع پہ جو پیش آئی ہیں، جتنے بھی زخمی تھے، جو جاں بحق ہوئے، اس کے حوالے سے تمام تفصیلات جو ہمیں دی ہیں۔ میں تمام کا بڑا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے بڑی تنگدہی کے ساتھ، بڑی محنت کے ساتھ، اور یہ بہت ہی اس وقت خطرناک اور غیر معمولی صورتحال ہوتی ہے جو وہاں پر جانا اور وہاں سے خبر جو ہے وہ یہاں تک پہنچانا، تو یہ بہت ہی مشکل کام ہوتا ہے، تو اس کے لیے وہ مبارکباد کے بھی مستحق ہیں۔ اب ہمیں یہاں سے اجازت لینی ہوگی، معاملات بہت سارے تھے جس کے اوپر بات کر رہی ہیں۔ کراچی شہر کے اندر ایک اور بہت بڑا مسئلہ جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ کا ہے، جو بہت تیزی سے طول پکڑتا جا رہا ہے، جس میں غیر معمولی اضافہ ہوا ہے، اس کے حوالے سے بھی ہمیں بات کرنی تھی، لیکن یہ افسوسناک واقعہ کیونکہ پیش آیا ہے تو آگے چل کے انشاءاللہ آنے والے پروگرامز میں اس کے حوالے سے تفصیلی گفتگو کی جائے گی۔ شہر کراچی کی جو بڑی سیاسی جماعت ہے، جماعت اسلامی، اس وقت سراپا احتجاج ہے، اور بھرپور احتجاج جو ہے وہ بلند کر رہی ہے لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے۔ اس کے حوالے سے انشاءاللہ آگے پروگرام میں آپ کو ہم آگاہ کرتے رہیں گے۔ یہاں سے آپ سے اجازت لینی ہوگی، محمد یاسر کو اور ہماری ٹیم کو دیجیے اب اجازت، اللہ نے کے بعد۔